आला हजरत का उर्स इस मरतबा कई अच्छे पैगाम देकर गया है, लेकिन थोड़ी कड़वाहट भी दिख रही है जो उलमा के बीच इख्तलाफ का सबब बन गई है। बतौर प्रमाण पहले एक ऑडियो सामने आया और उसके बाद अब फतवा गश्त कर रहा है। इसकी वजह कालपी वाले सैयद गयास मियां हुजूर गयास मिल्लत की तकरीर है जो उन्होंने जामियतुल रज़ा मथुरापुर में आला हजरत के उर्स की महफिल में की। तब कलाम भी पेश किया था जिसका एक शेर था, हम नहीं मानते मनमानी को, जल्द तुम भी धोखा खाओगे, एक दिन ऐसा आएगा तुम अपनी नजरों में उठ ना पाओगे। इसमें मनमानी लफ्ज को लेकर आला हजरत खानदान के सबसे बुजुर्ग शख्सियत मौलाना मन्नान रज़ा खां मन्नानी मियां नाराज हो गए हैं। वो इस शेर को अपने नाम से जोड़कर देख रहे हैं और बहुत गुस्से में दिखाई दे रहे हैं। पहले आप गयास मिल्लत का वो कलाम सुनिए जिसमें लफ्ज मनमानी आया है, फिर हम आपको ये पूरा विवाद बताएंगे और मन्नानी मियां के ऑडियो पर बात करेंगे। ढूंढते ढूंढते थक जाओगे, मिसले अहमद रजा न पाओगे। ढूंढते ढूंढते थक जाओगे, मिसले अहमद रजा न पाओगे। मरकजियत की चाह रखते हो, आला हजरत कहां से लाओगे? मरकजियत की चाह रखते हो, आला हजरत कहां से लाओगे? आला हजरत कहां से लाओगे? ये तो वहमो गुमान में न था, ये तो वहमो गुमान में न था। अपने अजदाद को झुठलाओगे, ये तो वहमो गुमान में न था। अपने अजदाद को झुठलाओगे। बादे ताजुश-शरिया कोई नहीं, बादे ताजुश-शरिया कोई नहीं, तुम न फितनों से बाज आओगे। बादे ताजुश-शरिया कोई नहीं, तुम न फितनों से बाज आओगे। मरकज़े इल्म भी बरेली है, मरकज़े इल्म भी बरेली है। आजमा लो जो आजमाओगे। मरकज़े इल्म भी बरेली है, आजमा लो जो आजमाओगे। इसका अंदाजा था बहुत पहले, इसका अंदाजा था बहुत पहले। अपना मरकज नया बनाओगे। अच्छा, इसका अंदाजा था बहुत पहले। अपना मरकज नया बनाओगे। अपनी टीआरपी के चक्कर में, टीआरपी, अपनी टीआरपी के चक्कर में गुल खिलाते हो, गुल खिलाओगे। अपनी टीआरपी के चक्कर में गुल खिलाते हो, गुल खिलाओगे। लेते नामे रजा हो मजबूरन, लेते नामे रजा हो मजबूरन, वरना घर किस तरह चलाओगे। लेते नामे रजा हो मजबूरन, वरना घर किस तरह चलाओगे। हम नहीं मानते हैं, हम नहीं मानते मनमानी को, हम नहीं मानते मनमानी को। जल्दी तुम भी धोखा खाओगे। हम नहीं मानते मनमानी को, जल्दी ही तुम भी धोखा खाओगे। एक दिन ऐसा आएगा तुम पर, एक दिन ऐसा आएगा तुम पर, अपनी नजरों में उठ ना पाओगे, अपनी नजरों में उठ ना पाओगे। तुम बदलते हो चेहरा रोजाना, कहीं हंसकर दिखाते, कहीं फुलाकर दिखाते, कहीं घुमाकर दिखाते, कभी बिगाड़ कर दिखाते। तुम बदलते हो चेहरा रोजाना। खुद को कब आईना दिखाओगे? खुद को कब आईना दिखाओगे? अपनी औकात में रहो साहब, अपनी औकात में रहो साहब। हमसे उलझे तो मुंह की खाओगे। अपनी औकात में रहो साहब, हमसे उलझे तो मुंह की खाओगे। खत का मजमून जो लिफाफे से, खत का मजमून जो लिफाफे से, जान ले उससे क्या छुपाओगे। हम वो बादल हैं जो बरसता है, हम वो बादल हैं जो बरसता है। तुम गरज लो बरस ना पाओगे, तुम गरज लो बरस ना पाओगे।
اور مقطع میں عرض کیا ہے کالپی کا غیاث زندہ ہے، کالپی کا غیاث زندہ ہے، یاد رکھو گے یا بھول جاؤ گے؟ دراصل یہ پورا تنازع منانی میاں اور ہاشمی میاں کے بیچ خوشگوار رشتوں کو لے کر کھڑا ہوا ہے۔ پچھلے سال اعلیٰ حضرت کے عرس میں منانی میاں نے اپنے مدرسے جامعہ رضویہ نوریہ باقر گنج میں ہاشمی میاں کو بلایا تھا۔ اب جس انداز میں غیاث ملت نے اپنی بات رکھی اسے سوشل میڈیا پر اسی وواد سے جوڑ کر دکھایا جا رہا ہے۔ بات کلام کے جواب میں آڈیو سے ہو کر فتوے تک پہنچ گئی ہے۔ منانی میاں کی حمایت کرنے والا یہ فتویٰ الجامعۃ الرضویہ دارالعلوم امجدیہ ناگپور سے آیا ہے۔ اس پر وہاں کے محتمم مجتبیٰ شریف خان عشری مصباحی کے دستخط ہیں۔ منانی میاں کا جو آڈیو وائرل ہو رہا ہے اس میں وہ مقدمہ درج کرنے کی بات کہہ رہے ہیں، لیکن خاندان کی جن شخصیت کا نام لے کر نشانہ سادھ رہے ہیں ان کی طرف سے جواب میں ابھی کسی طرح کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے۔ جامعہ نوریہ رضویہ کی سند دکھائی ہے کہ میں نے جامعہ نوریہ سے پڑھا ہے، وہ سند کسی پاس ہو تو بھیج دیں کہ میں نے وکیل سے مشورہ کرا تو وکیل نے بتایا کہ جامعہ نوریہ رضویہ کے آپ سربراہ اعلیٰ ہیں، رئیس جامعہ ہیں، آپ کی سند پہ اگر دستخط نہیں ہے، جعلی سند بنائی ہے تو ان کے خلاف مقدمہ قائم ہو جائے گا۔ مجھے منمانی اور منانی یعنی کیا کیا غیاث ملت نے کہا، لہذا میرا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ میں وہ سند پر رپورٹ کروں گا اور اس پر جو رائے لگیں گی وہ ہوگی۔ درگاہ اعلیٰ حضرت کی گلیوں میں اس کا چرچا خوب ہو رہا ہے۔ غیاث میاں نے دن میں درگاہ امین شریعت پر تقریب میں وہی جملے بولے جو جامعۃ الرضا کے اسٹیج پر بولے، لہذا جو حکم جامعۃ الرضا کے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء اور غیاث میاں پر توبہ کا لگتا ہے، وہی حکم درگاہ امین شریعت میں جو تقریر غیاث میاں نے کری، وہی حکم درگاہ امین شریعت پر بیٹھے ہوئے علماء تھے، اور وہاں پر جانشین امین شریعت سلمان رضا صاحب اور ان کا لڑکے سفیان رضا صاحب وہاں پہ علماء کرام جو بیٹھے اور انہوں نے غیاث میاں کو منع نہیں کیا، تو وہ حکم جامعۃ الرضا میں زین مصطفیٰ صاحب پر، حجت صاحب پر، شہزاد صاحب پر، شمشاد صاحب پر، سلمان رضا صاحب، سفیان رضا صاحب، ان سب پر جو غیر شرعی باتوں میں شریک ہیں ان سب پر توبہ لازم ہے۔ ان کو چونکہ جلسے میں عوام میں انہوں نے غیر شرعی باتیں غیاث میاں کی سنی اور ان کو منع نہیں کیا، مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی، کسی کا نام بگاڑنا، مسلمانوں میں فساد کرنا، جب تک توبہ نہ کریں مسلمان ان سے بچیں، دور رہیں، اور کوئی ان سے قریب نہ آئے، نہ انہیں کوئی جلسے بلائے، کیونکہ یہ لوگ سب فاسق ہو گئے۔